अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, डिवीज़न गुजरांवाला की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ राना इमरान हसन। सबसे पहले खबर से अमल करते हैं। NA-75 23 पोलिंग स्टेशन का मामला चीफ इलेक्शन कमीशन की अदालत में पेश। दोनों फरीकैन के दलाइल और रिटर्निंग अफसर का बयान। आइए जानते हैं शहबाज अली मोहसन की इस रिपोर्ट में। इस्लामाबाद NA-75 के ज़िमनी इंतखाबात के लिए मुकर्रर रिटर्निंग अफसर ने इलेक्शन कमीशन के रूबरू बयान में कहा है कि NA-75 में कोई नतीजा तब्दील नहीं हुआ। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने NA-75 के ज़िमनी इंतखाबात के नताइज के हवाले से मुस्लिम लीग नून की उम्मीदवार सईदा नौशीन इफ्तिखार की दरख्वास्त पर समाअत की। नौशीन इफ्तिखार के वकील सलमान अकरम राजा ने NA-75 में दोबारा पोलिंग की इस्तदा कर दी। उन्होंने अपने दलाइल में कहा कि बात सिर्फ 20 पोलिंग स्टेशन पर दोबारा पोलिंग की नहीं। इलेक्शन कमीशन की प्रेस रिलीज़ तारीखी दस्तावेज़ है। प्रेस रिलीज़ में आला तरीन सतह पर धांधली की निशानदही की गई। ये पहला इलेक्शन है जहां 20 रिटर्निंग अफसरान गायब हो गए। लापता प्रिजाइडिंग अफसरान एक साथ ही सामने आए। जिस DSP को इलेक्शन कमीशन ने हटाया था उसे SP बनाकर तैनात किया गया। NA-75 में फायरिंग हुई जिससे लोगों की जानें गईं। इलेक्शन कमीशन को आईनी जिम्मेदारी अदा करने से रोका गया। NA-75 के रिटर्निंग अफसरान ने इलेक्शन कमीशन के सामने पेश होकर अपनी रिपोर्ट पेश कर दी। रिटर्निंग अफसर ने इलेक्शन कमीशन के रूबरू अपने बयान में कहा कि NA-75 में कोई नतीजा तब्दील नहीं हुआ। जो नताइज बाद में मिले वो वही थे जो व्हाट्सएप पर आ चुके थे। बाद प्रिजाइडिंग अफसरान के नताइज व्हाट्सएप पर बर वक्त आ गए थे। कुछ का रिजल्ट सुबह 6 बजे, कुछ का 7 बजे मिला। रात को 3:30 बजे लीगी उम्मीदवार ने शिकायत की, जिस पर DSP डस्का को प्रिजाइडिंग अफसरान के साथ तैनात पुलिस से रब्ता का कहा गया। पुलिस अफसरान का भी तैनात अमले के साथ रब्ता नहीं हो सका। चीफ इलेक्शन कमीशन की जानब से इस्तफसार पर रिटर्निंग अफसरान ने कहा कि सुबह 3:37 तक 337 पोलिंग स्टेशन के नताइज RMS में जमा हो चुके थे। 20 पोलिंग स्टेशन के नताइज नहीं मिल रहे थे। इनसे रब्ता भी नहीं हो पा रहा था। एक प्रिजाइडिंग अफसर के अलावा किसी का फ़ोन नहीं मिल रहा था। ये तमाम 20 पोलिंग स्टेशन 30 से 40 किलोमीटर के अहाता में हैं। इस रात मौसम ख़राब था। प्रिजाइडिंग अफसरान को गाड़ियाँ फराहम की हुई थीं। ये मुमकिन नहीं था कि प्रिजाइडिंग अफसरान अकेला हो, इनके साथ पुलिस भी साथ थी। 4 पोलिंग स्टेशन के नताइज प्रिजाइडिंग अफसरान के दस्तखत हैं। कुछ पोलिंग स्टेशन के नताइज अंगूठों के निशानात नहीं। मेंबर पंजाब अल्ताफ़ कुरैशी ने इस्तफसार किया कि क्या मोबाइल कंपनियों से प्रिजाइडिंग अफसरान लोकेशन मालूम कराई, जिस पर रिटर्निंग अफसरान ने कहा कि DPO का नंबर बंद था, इनसे रब्ता नहीं हो सका। चीफ इलेक्शन कमीशन ने इस्तफसार किया कि जब आपने रब्ता किया तो घबराए हुए थे। आपने कहा था हमारी जान को ख़तरा है, क्या इंतज़ामिया ने आपसे तावन नहीं किया था? जिसके जवाब में रिटर्निंग अफसर ने कहा कि RO ऑफिस में नारेबाजी हो रही थी, कारकुनान दीवारों पर भी चढ़े हुए थे, मजमा बहुत ज़्यादा था इसलिए घबरा गए थे। इलेक्शन कमीशन ने RO की रिपोर्ट फरीकैन को देने की हदायत कर दी। PTI उम्मीदवार अली असद मलिक के वकील अली बुखारी ने दलाल दिए कि इंसाफ हुआ नज़र आना चाहिए। पहले कहा गया 3000 वोटों से जीत रहे थे तो दोबारा इलेक्शन का मुतालबा क्यों कर रहे हैं? नौशीन इफ्तिखार की दरख्वास्त के साथ कोई तस्दीक शुदा दस्तावेज़ नहीं। बेहतर होता कि इंतखाबी नताइज को ट्रिब्यूनल में चैलेंज किया जाता, लेकिन दरख्वास्त आज मिली है। इस पर दस्तावेज़ जमा कराए गए। आइंदा हफ्ते तक का वक़्त दिया जाए। नून लीग की तरफ गैर तसद्दुक शुदा दस्तावेज़ नहीं देने चाहिए। PTI उम्मीदवार अली असद मली ने कहा कि मेरे आबाई इलाका के पोलिंग स्टेशन पर एतराज़ किया जा रहा है। 20 में से 18 स्टेशन के फार्म 45 लीगी उम्मीदवार के पास हैं। RO ने खुद कमीशन बनाया कि व्हाट्सएप पर नताइज आ चुके थे। चीफ इलेक्शन कमीशन ने रिमार्क्स दिए कि वक्त कम है, इतना टाइम नहीं दे सकते। असल रिकॉर्ड हमारे पास मौजूद है। कल तक तमाम शवाहद और दस्तावेज जमा कराएं। मेंबर पंजाब अल्ताफ़ कुरैशी ने रिमार्क्स दिए। अब धुंध नहीं है, डस्का जाने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। पोलिंग एजेंट जमा कराएं। NA-75 केस की समाअत जुमेरात तक मुलतवी कर दी गई। शहबाज अली मोहसन, City 2 न्यूज़, डस्का। अफसोसनाक खबर शामिल करते हैं। फायरिंग के नतीजे में 3 अफराद कत्ल। गुजरात के इलाका खारिया में खून की होली। तहरे कत्ल की वारदात खारिया मंडेर में। कार पर फायरिंग, खातून समेत 3 अफराद कत्ल होने वालों में 50 साला अख्तर, 55 साला एहसान, 52 साला परवीन बीबी शामिल हैं। DPO गुजरात उमर सलामत मां बारी नफरी मौका पर पहुंच गए। इलाका की नाकाबंदी, मुलजमान की तलाश के लिए खारिया में सर्च ऑपरेशन जारी है।
اور پسرور میں 2 روز پہلے زمین کے تنازع پر بھتیجوں کی فائرنگ سے قتل ہونے والے 2 چچوں اور ان کے 2 بیٹوں کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ ملزم تاحال فرار۔ 2 روز پہلے تھانہ صدر کے گاؤں کلاس والا میں زمین کے تنازع پر بھتیجوں کی فائرنگ سے قتل ہونے والے 2 چچوں عبدالرحمان ذوالفقار اور ان کے 2 بیٹوں ماجد اور حسن کو ان کے آبائی گاؤں کلاس والا نماز جنازہ کے بعد سپرد خاک کر دیا گیا ہے۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں، لیکن تاحال کوئی بھی ملزم گرفتار نہیں ہو سکا۔ نوشہرہ ورکا نواحی گاؤں نتھو سیوامی 50 سالہ شخص قتل۔ عبدالمالک کو حویلی میں سوتے ہوئے فائرنگ کر کے قتل کیا گیا۔ مقتول 5 بچوں کا باپ تھا جس کو سر میں گولی مار کر قتل کیا گیا۔ پولیس نے موقع پر پہنچ کر مختلف پہلوؤں پر تفتیش کا آغاز کر دیا۔ عبدالمالک کے قتل کی وجہ تاحال سامنے نہ آ سکی۔ گجرانوالہ عالم چوک کے قریب زیر تعمیر مکان گرنے سے ملبے تلے دب کر ایک مزدور جاں بحق 7 زخمی ہو گئے۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق مکان کی دوسری منزل میں تعمیراتی کام جاری تھا کہ نیچے والی خستہ حال منزل زمین بوس ہو گئی، جس سے مکان کی تعمیر کرنے والے 8 مزدور ملبے تلے دب گئے۔ ریسکیو ٹیموں نے فوری آپریشن کرتے ہوئے 20 سالہ ارسلان کی ناز سمیت 7 مزدوروں کو ملبے سے نکال لیا، جن میں سے 5 زخمیوں کو موقع پر ہی طبی امداد فراہم کی گئی، جبکہ 2 زخمیوں کو ہسپتال منتقل کیا گیا۔ زخمیوں میں عدیل، سجاول، عبدالجبار، ارشد، شاہد احمد اور انور شامل ہیں۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق ریسکیو آپریشن میں ریسکیو کی 7 گاڑیوں نے حصہ لیا اور ملبے تلے تمام افراد کو نکالنے کے بعد ریسکیو آپریشن ختم کر دیا گیا۔ ڈسکہ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما میاں ذیشان رفیق ایم پی اے اور سٹی صدر یوتھ ونگ رانا ادریس نے کہا ہے کہ ضمنی الیکشن میں غیور عوام نے جعلی تبدیلی کا جنازہ نکال دیا اور ان کی نام نہاد تبدیلی کے غبارے سے ہوا نکال دی ہے۔ حکومت نے شکست سے بچنے کے لیے الیکشن کمیشن کے عملے کے گم ہونے کا ڈرامہ رچایا۔ الیکشن کمیشن کے عملے کو سیکیورٹی دینے کی ذمہ داری حکومت وقت کی ہوتی ہے، اپوزیشن کی نہیں، مگر نااہل حکومت اپنی اس نااہلی کی ذمہ داری بھی اپوزیشن پر ڈال رہی ہے۔ ڈسکہ 2 مختلف واقعات میں 18 سالہ لڑکی اور شادی شدہ خاتون اغوا۔ نواحی گاؤں جسروالا کے اعجاز کی 18 سالہ بیٹی گھر سے سکول گئی تو گھر واپس نہ آئی۔ اس کے گھر والوں نے کافی تلاش کی، جس پر گاؤں کے لوگوں نے بتایا کہ تمہاری بیٹی کو نامعلوم ملزمان اغوا کر کے لے گئے ہیں، جبکہ محترہ کی خاتون سریا بی بی کی بہو گھر سے باہر گئی تو اس کو نامعلوم ملزمان اغوا کر کے لے گئے۔ پولیس نے مقدمہ درج کر لیے۔ ڈسکہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما چودھری شان سجاد نے کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ڈسکہ کے مسائل حل کرنے کے لیے سخت محنت کر رہی ہے۔ علی اسجد ملی کی کامیابی ڈسکہ شہر کے لیے نیک شگون ثابت ہوگی۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ چودھری علی اسجد ملی کی کامیابی کے بعد نہ صرف ڈسکہ شہر بلکہ پورے حلقہ این اے 75 میں ترقیاتی کام ہوں گے۔ پچھلے 30 سالوں سے اس حلقہ کو مقامی نمائندوں اور نون لیگ کی حکومت نے نظر انداز کر رکھا تھا، لیکن پی ڈی آئی کی حکومت حلقہ این اے 75 میں ترقیاتی کاموں کے جال بچھا دے گی اور انشاءاللہ وزیر اعظم عمران خان کی قیادت اور چودھری علی اسجد ملی کی نگرانی میں حلقہ کو پیرس بنا دے گی۔